बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज ये वीडियो बिलखुसूस ब्लू वर्ल्ड सिटी के मेंबरान के लिए बनाई जा रही हैं जिनके कुछ सवालात थे, जिनके जवाबात हमने देने की ज़रूरत महसूस की। और बिलखुसूस इस वक्त जिस वक्त ब्लू वर्ल्ड सिटी अपनी डेवलपमेंट के उन मराहिल में है जहाँ इस अमर की ज़रूरत है कि प्रोजेक्ट की आबादकारी में मेंबरान जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। तो सबसे पहला सवाल जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और लोग हमसे करते हैं वो ब्लू वर्ल्ड सिटी के एनओसी के हवाले से है। तो मैं पूरी जो हिस्ट्री है एनओसी की वो आपसे बयान करूंगा और फिर जो इस वक्त हमारा स्टेटस है वो आपसे हम इंशाल्लाह शेयर करेंगे। सबसे पहले तो ये कि 2018 में अप्रैल में हमने प्रोजेक्ट का बाकायदा आगाज लॉन्च साइट पे एक इवेंट से किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह वो इवेंट इस्लामाबाद रावलपिंडी की हिस्ट्री में एक यादगार लम्हा समझा जाता था। उससे एक साल कबल मार्च 2017 में रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में हमने अपनी पहली एप्लीकेशन मूव की थी जो कि 427 कनाल के रकबे पे मुहित थी और वहां से हमने आगाज किया। उस पर हमें पहली प्लानिंग परमिशन मिली, वो भी हमने आप लोगों से शेयर की। उसके बाद हमें आरडीए की तरफ से हदायत मिली कि अगर आपने और रकबा खरीदा है तो आप इसमें मजीद रकबा ऐड करके रीअप्लाई कर सकते हैं। और उस वक्त फिर हमने दोबारा अप्लाई किया और 1543 कनाल की एक और प्लानिंग परमिशन हमें जल्द अल्हम्दुलिल्लाह मिल गई। जिस वक्त आरडीए ने ये प्रोसेस कंप्लीट कर लिया तो आरडीए ने ये गुफ्तगू उस वक्त हमारे सामने रखी कि जी जो इस शहर की अर्बन और पेरी अर्बन हदूद हैं उनकी लिमिटेशंस आरडीए को लिमिटिफाई करती हैं कि वो एक सर्टन हद से बाहर जाके अप्रूवल्स नहीं दे सकता। और जो अप्रूवल्स हमने आपको अब तक दी हैं वो हम कैरी ऑन नहीं कर सकते जब तक कि इस शहर का मास्टर प्लान रीडिफाइन नहीं होता। और अर्बन लिमिट्स जो रावलपिंडी की पिछले 25 साल से अनडिफाइंड चली आ रही हैं वो दोबारा से डिफाइन नहीं की जाती, तो रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी मजीद जो है आपकी मावनत इस सिलसिले में नहीं कर सकता। इस दौरान इमरान खान साहब की हुकूमत थी और सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को भी इख्तियारात एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के तहत दिए गए। फिर हमने सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को अप्लाई किया कि आप हमारी अप्रूवल्स प्रोसेस कर दें, तो उन्होंने ये कहकर माजरत का इजहार किया कि जी हमारे महकमे को चूंकि डाउन साइज कर दिया गया था मुशर्रफ हुकूमत में और ये इख्तियारात जो है डेवलपमेंट अथॉरिटीज को दे दिए गए थे, लिहाजा हम अपनी जो दस्तियाब वसाइल हैं उनके अंदर रहते हुए हम ये अप्रूवल्स भी नहीं प्रोसेस कर सकते। और लिहाजा ये कन्फ्यूजन्स दो डिपार्टमेंट्स की आपस में चलती रहीं और हम भी उसमें स्टक रहे। मजबूरन हमें अदलिया का दरवाज़ा खड़काना पड़ा और हमें सिविल अदालतों ने स्टे ऑर्डर्स ग्रांट किए जिनमें एक सेशन कोर्ट से जो स्टे ऑर्डर मिला उसमें हमें काम करते रहने की इजाज़त थी इन लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना काम जारी रखा और बारहा हम मुख्तलिफ महकमों के जो है दरवाजे में खड़काते रहे कि आप अप्रूवल्स हमारी प्रोसेस करें, क्योंकि हम आपके कहने पे आपकी इजाज़त देने पे इस इलाके में हमने ज़मीन की खरीदारी शुरू की। जिस वक्त रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी एक प्लानिंग परमिशन ग्रांट करता है तो प्लानिंग परमिशन का मतलब ये होता है कि आपको इजाज़त है कि आप इस इलाके में खरीदारी करके जो है अपनी डेवलपमेंट और उनके लिए तैयारी करें और ज़मीन खरीद लें। यानी एक खतीर रकम जो है जिस वक्त आरडीए ने हमें एनओसी के जो अव्वल मराइल होते हैं जिसको प्लानिंग परमिशन बोलते हैं वो जिस वक्त उन्होंने हमने ग्रांट कर दी तो हमने वहाँ पे प्रोक्योरमेंट शुरू कर दी और एक खतीर रकम जो है वो रकबे की खरीदारी में इन्वेस्ट की। और हम मुख्तलिफ महकमों में स्टिल अप्लाई करते रहे कि हमें कहीं ना कहीं से तो अपनी अप्रूवल जो है प्रोसेस करानी है अगर रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने फिलहाल इस काम से माजरत भी कर ली है। तो इस दौरान पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग अथॉरिटी को ये इख्तियारात हुकूमत की तरफ से दे दिए गए कि वो पंजाब के मुख्तलिफ हिस्सों में जो है अप्रूवल्स ग्रांट करके सर्टन कंडीशंस के तहत डेवलपर्स के साथ जॉइंट वेंचर्स भी कर सकते हैं, उनको अप्रूवल्स भी ग्रांट कर सकते हैं और डेवलपर्स जो है उनकी अप्रूवल्स का फायदा उठाते हुए एक कम मुद्दत में अपना प्रोजेक्ट अप्रूव करा के लीगली प्रोजेक्ट को आगे लेके चल सकते हैं। तो लिहाजा हमने और मुख्तलिफ जो इस एरिया में प्रोजेक्ट्स काम कर रहे थे उन्होंने भी पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग अथॉरिटी जो कि फाटा कहलाता है इसको अप्लाई किया और अपनी अपनी परमिशन उन्होंने सीख की। फाटा की अप्रूवल्स का भी प्रोसेस यही है कि आप जो जमीन है वो आप जाके फाटा को शो कराते हैं कि जी हमारे पास इतनी जमीन है। फाटा आरडीए की तरह अपनी जमीन की वेरिफिकेशन के लिए, आपकी मलकियत की वेरिफिकेशन के लिए, उसकी कंपैक्शन की वेरिफिकेशन के लिए केस उठाती है और वो भेज देती है रेवेन्यू अथॉरिटी रावलपिंडी को
جو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں آتی ہے، اور وہ جو ریونیو اتھارٹی ہے جو کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر اور ADCR کے تحت یہ محکمہ چلتا ہے، وہ آپ کی زمین کی ملکیت نیچے متعلقہ تحصیلداروں سے اور پٹواریوں سے ویریفائی کرواتا ہے کہ آیا یہ جو اسپانسرز آف دا اسکیم ہیں، انہوں نے جو رقبہ اپلائی کیا ہے، کیا یہ ان کی ملکیت ہے کہ نہیں، اور کیا یہ رقبہ موقع پہ کمپیکٹ بلاک کی صورت میں موجود ہے کہ نہیں۔ اور ایک تیسرا معاملہ جو ویریفائی کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا یہ جو رقبہ ہے وہ کہیں گرین ایریا میں تو نہیں آتا۔ گرین ایریا سے مراد ہے وہ ایریاز جو گورنمنٹ نے مخصوص کر دیے ہیں ایگریکلچر کے لیے، اور ایگریکلچر کے لیے مخصوص کیے جانے والے ایریے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس پہ ایگریکلچر کاشت بھی ہو سکے اور ایگریکلچر کا پروسیس اس پہ ہو سکے اور وہ فٹ فار ایگریکلچر ہو۔ تو ہمارے کیس میں اور راولپنڈی کے ارد گرد جو ہاؤسنگ سکیمز ہیں، ان کو ایک لیوریج حاصل ہے کہ چونکہ یہاں موسٹلی جو رقبہ ہے وہ بنجر قدیم ہے یا بنجر خرد ہے، تو لہٰذا اس میں گرین والا ایلیمنٹ شامل ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو ریونیو اتھارٹیز کو ہم نے جو رقبہ سبمٹ کروایا یا جو رقبہ ہم نے فاٹا کو سبمٹ کروایا وہ تقریباً 8,000 کنال کا تھا، اور اس میں سے پہلی سٹیج میں جو ریونیو اتھارٹیز نے ہمارا رقبہ کمپیکٹ بلاک کی صورت میں ویریفائی کیا وہ تقریباً 4,180 کنال تھا۔ کمپیکشن میں وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس میں مشترکہ مالکی والے جو ہنڈرنسز ہیں وہ نہ آئیں، اور کوئی اور مالکان تو اس رقبے میں ایگزسٹ نہیں کرتے جو کل کو کوئی ایشو کریٹ کر سکتے ہوں ود ریگارڈس ٹو کمپیکشن آف لینڈ۔ تو ریونیو اتھارٹی نے سیفلی جو پیس آف لینڈ سب سے پہلے وہاں پہ ویریفائی کیا وہ انہوں نے ہمیں پروسیس کر کے دوبارہ واپس فاٹا کو بھیج دیا کہ جی اس پہ آپ اپنا فردر پروسیس چلا سکتے ہیں، اور متعلقہ جو باقی محکمے ہوتے ہیں جن سے NOCs حاصل کرنے ہوتے ہیں وہ بھی بلو ورلڈ سٹی نے حاصل کیے، اور الحمدللہ پھر فاٹا نے فائنلی، یہ میں نیوز آج آپ سے پہلے بھی بریک کر چکا ہوں اور دوبارہ میں ایک دفعہ بریک کر رہا ہوں اس لیے کیونکہ اس پہ کنفیوژن پائی جاتی تھی، کہ الحمدللہ پہلا لے آؤٹ اپروول جو ہے فاٹا نے 4,180 کنال کا وہ ہمیں لے دیا۔ یہ ہم نے شیئر بھی کیا ہے لوگوں کے، پہلے آپ کو ان ڈیٹیل دکھا دیں گے۔ یہ 5-7 صفحوں کا ڈاکیومنٹ ہے جس میں بلو ورلڈ سٹی کا سارا کیس ڈسکس کیا گیا، اور اس کے بعد فائنلی جو ہے اس کو اپروول گرانٹ کر دی گئی۔ اور اپروول کے پروسیس میں یہ تمام محکموں کے جو متعلقہ افراد ہیں جو کمیٹی کا حصہ ہوتے ہیں، جس میں CEO بلو ورلڈ سٹی کی طرف سے ہمارے یعنی نمائندے موجود تھے، اور پھر چیف آفیسر ڈسٹرکٹ کاؤنسل راولپنڈی وہ اس میں موجود تھے، پھر اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی وہ اس میں موجود تھے، پھر اس میں ایک نمائندہ ڈپٹی کمشنر اینڈ اسسٹنٹ کمشنر راولپنڈی کا موجود تھا، پھر ڈپٹی ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ فاٹا ریجن وہ اس میں موجود تھے راولپنڈی ریجن کے، پھر ڈائریکٹر SP فاٹا ہیڈ کوارٹر لاہور سے ایک ممبر موجود تھے، پھر ڈپٹی ڈائریکٹر فاٹا سب ریجن راولپنڈی وہ اس میں موجود تھے، اور پھر ڈائریکٹر فاٹا جو کہ کنوینر تھے وہ موجود تھے۔ تو یہ ان سب کے سگنیچرز ہیں، اور یہ اپروول جو ہمیں گرانٹ کی گئی، یہ اٹ سیز لے آؤٹ پلان آف دا افورڈیبل پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم ٹائٹل بلو ورلڈ سٹی لوکیٹڈ ایٹ موزہ سہال، ہپتال، ڈھلیال اینڈ پنڈ ملو، چکری روڈ، تحصیل اینڈ ڈسٹرکٹ راولپنڈی، comprising of an area of 4180 canals, has been granted approval for layout plan۔ یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ یہ الحمدللہ فاٹا نے ہمیں یہ اپروول لے آؤٹ پلان کی گرانٹ کر دی۔ یہ اس کے بعد ایک اور پروسیس ہوتا ہے جس کو گورننگ باڈی کا اجلاس کہتے ہیں، جو منسٹر ہیڈ کرتا ہے، اور تمام محکموں کے دوبارہ سے نمائندے اس میں بیٹھتے ہیں، اور ایک فائنل NOC بھی گرانٹ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے جس طرح ہم نے یہ 4,180 کنال کی لے آؤٹ اپروول جو ہے وہ الحمدللہ کامیابی سے فاٹا سے حاصل کی ہے، جبکہ ہم نے وہاں 8,000 سے زیادہ کا رقبہ جمع کرایا تھا۔ تو یہ ایک پروسیس ہے جس سے فاٹا کی مینجمنٹ اور ریونیو اتھارٹیز گزرتی ہیں کہ جو رقبہ آپ انہیں جمع کراتے ہیں وہ ان کی آپ کی ملکیت، اور پھر اس کی کمپیکشن چیک کرتی ہیں، اور اس میں مینجمنٹ کے ساتھ مل کے جو مشترکہ مالکی کے ایشوز ہوتے ہیں اس کو ریزالو کرنے کو کہتی ہے۔ تو ہم انشاءاللہ اس پروسیس سے بار بار گزرتے رہیں گے۔ یہ آج 4,180 کنال کا لے آؤٹ اپروو ہوا ہے۔ سملرلی ہماری پیرالل آل اپروولز ود فاٹا ان پروسیس ہیں۔ تو الٹیمیٹلی یہ 1,00,000-2,00,000 کنال کا جو انٹائر پروجیکٹ کا ایریا، یہ الٹیمیٹلی اس پروسیس سے گزر کے
یہ اپروولز سے ملٹیپل ٹائمز گزرے گا اور 2-4 کنال کے پیس کر کے انشاءاللہ ہم اپنا سارا رقبہ جو ہے وہ اپروو کروائیں گے، اور جو آن گراؤنڈ ایگزیکیوشن ڈیولپمنٹ کی صورت میں یا فائنل لے آؤٹ کی صورت میں ہوگی وہ انشاءاللہ ایک گورنمنٹ کا اپرووڈ ڈاکیومنٹ بھی ساتھ ساتھ ہوگا۔ اس چیز کو بھی یہ انتظامیہ، یہ مینجمنٹ انشور کرے گی انشاءاللہ۔